آئی فیکشنر کی جانب سے ایف یا فے سے شروع ہونے والے مسلمان لڑکوں کے نام اردو میں معنی کے ساتھ آپ کے پیش خدمت ہیں۔ فائق کے معنی ہیں شاندار، اعلیٰ۔ فاخر، فخر کرنے والا، بہترین۔ فارس، گھوڑ سوار، گھوڑے پر سواری کرنے والا۔ فاتح، فتح کرنے والا، جیتنے والا۔ فادی، چھڑانے والا، نجات دہندہ۔ فاضل، نیک، سخی یا ممتاز۔ ایک معزز شخص کو فاضل کہا جا سکتا ہے۔ فضل، انعام، احسان۔ فضل اللہ، خدا کی فضیلت، اللہ کی فضیلت۔ فہد، طاقت یا چیتا۔ فہیم، ذہین، جس نے سیکھا ہوا ہو، بہت کچھ پڑھا ہوا ہو۔ فہمی، سمجھدار، جیسے کہتے ہیں نا خوش فہمی۔ فیصل، مضبوط، خوبصورت، یا پھر ایسا شخص جو فیصلہ کر سکے۔ فیاض، جس میں فنکارانہ صلاحیتیں ہوں، یا پھر جو بہت ہی زیادہ غریبوں کو دیتا ہو، فیاض کرتا ہو، فیاضی کرتا ہو۔ فیض کے معنی ہے فضل، احسان، نعمتیں۔ فیضان، سخاوت، کثرت یا فائدہ۔ فیضی، فیاض کو کہتے ہیں، لبرل کو کہتے ہیں۔ فخری کے معنی ہے اعزازی، شاندار یا پھر قابل فخر۔ فقیہ، قانونی ماہر کو کہا جاتا ہے۔ قرآن کی تلاوت کرنے والے کو فقیہ کہیں گے۔ فلاح کے معنی ہے کامیابی۔ فلک، ٹھنڈی ہوا کو فلک کہا جائے گا۔ فقیہ، عقل مند، مذہبی قوانین کے عالم کو فقیہ کہتے ہیں۔ فقیر کے معنی ہے غریب۔ فراست کے معنی ہے ادراک، تفہیم، بصیرت۔ فراز کے میننگ ہے چڑھائی، بلندی۔ فرید کے معنی ہے منفرد، قیمتی، جو کسی سے پیچھے نہ ہو۔ فرحان کے معنی ہے خوشگوار۔ فرہاد یا فرحت کے معنی ہے خوشی، فرحت، خوشی۔ فاروق کے معنی ہے جو سچ کو جھوٹ سے ممتاز کرتا ہے، ایک اچھا فیصلہ کرنے والا۔
जज। फरुख के मानी है खुश, खुशकिस्मत, खूबसूरत। फसीह के मानी है एलोक्वेंट। फतीन के मानी है होशियार। फतह के मानी है जीतना, जीत। फतीन होशियार बंदे को कहते हैं, ज़हीन बंदे को कहते हैं। फवाद दिल या कोर को कहा जाता है, गहराई। फवाज कामयाब। फौजी कामयाबी को कहा जाता है, कामयाब को कहा जाएगा। फैद का मीनिंग है कसरत। फाइज फातेह को कहा जाएगा। फयाज की ही एक शक्ल है जिसे कहा जाता है, जिसका मीनिंग होता है जो बहुत ज़्यादा फयाजी दिखाता हो। इसी फयाज को हम फयाद करके भी लिख सकते हैं, जिसका मीनिंग है बेलौस। फैज़ान के मीनिंग है एहसान करने वाला। फजल के मानी है फजीलत, बरतरी। किसी चीज़ की ज़्यादती यानी कि किसी चीज़ का ज़्यादा होना, इनाम को फजल कहा जाएगा। फेरोज़ के मानी है फातेह या फिर कामयाब। फैरान बेकर को कहा जाता है। फिदा का मीनिंग है कुर्बान होना, कुर्बानी। फिदा का मानी है चांदी। फिक्री फिक्र से निकला है, मानी है दानिश्वर, फिक्र करने वाला। फिरदौस के मानी है जन्नत। फिरोज एक बादशाह का नाम था। फुदैल के मीनिंग है किरदार में बेहतरीन। फुरकान के मानी है सच को झूठ से मुमताज करने का मेयार। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। प्लीज़ एक बात को नोट कर लें कि ये नाम सिर्फ नॉलेज शेयरिंग पर्पसेस के लिए शेयर किए गए हैं। अगर आपने अपने बच्चे का नाम रखना है तो किसी आलिम फाजिल से ज़रूर डिस्कस कर लें। याद रखें कि नामों के स्पेलिंग जो हैं, हरूफ तहज्जी जो हैं, वो डिफरेंट हो सकते हैं डिफरेंट कल्चर्स में, मुख्तलिफ जगहों पे। मिलेंगे एक और नए वीडियो ट्यूटोरियल में। Until then, take care, keep learning, keep enjoying. Good day.